वेलकम बैक। प्रोग्राम मसला क्या है में हम बात कर रहे हैं मिसेस नीलम मुश्तबा से। मुश्तबा साहब उस जहाज़ के चीफ ऑफिसर हैं जो सोमाली कज़ाकों के नरगे में है। ये मदद की अपील के लिए फैमिली मानसेरा से कराची आई है ताकि एमवी स्वेस की तरह जिस तरह पूरी कौम ने जद्दोजहद की और उनको सोमाली कज़ाकों के नरगे से छुड़ाया, उसी तरह से इन फैमिली की आवाज़ भी ऐवानों तक जा सके। हम बात कर रहे थे मिसेस नीलम मुश्तबा से, मज़ीद बात करेंगे इनसे। मिसेस नीलम मुश्तबा, आपने बताया कि CPLC के ज़रिए जो है उस जहाज़ पे भी राब्ता हो रहा है, आपसे भी राब्ता हो रहा है। जहाज़ पे जो उन सोमाली कज़ाकों का ट्रांसलेटर है अली, उससे राब्ता हुआ है और उसने जो है वो कहा कि 5 मिलियन से ऊपर की बात करो। आप क्या समझती हैं कि ये वसाइल आपके पास जमा हो सकेंगे कि आपके शौहर जो हैं वो और उनके साथ जो दीगर 7 पाकिस्तानी और वहाँ पर फंसे हुए हैं, उसके साथ साथ दीगर ममालिक के लोग भी उस जहाज़ पर जो है वो यरगमाल बने हुए हैं, आप समझते हैं कि क्या इस कौम में इतना बीबी जज्बा मौजूद है कि एक बार फिर ये मुत्तहद होगी और आपके जो है वो मदद की अपील सुनी जाएगी? जी बिल्कुल बिल्कुल, मुझे तो पूरे अपने पाकिस्तानी भाइयों पर, बहनों पर, ये जिन लोगों ने ये MV SIS का ये मसला हल किया था, जिन जिन लोगों का ये इस मसले में हाथ था, तो मुझे पूरा भरोसा है, इसलिए तो मैं कराची आई हूँ। और अहमद चुनाई भी मतलब ये हमारा केस बड़ी अच्छी तरह से हैंडल कर रहे हैं। बाकी वो लोग तो 10 भी कहेंगे, 20 भी कहेंगे, 5 भी कहेंगे। ये जो कैप्टन वसी का जहाज़ हगवा हुआ था तो वो उन लोगों ने 10 मिलियन मांगे थे, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया तो वो लोग 2.1 पे आ गए थे। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हमारा भी ये लोग कम होंगे। तो ये मतलब हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं कि हम मारें, लेकिन उन लोगों को वहाँ पे परेशानी है। अभी नेट पे हमने पढ़ा है कि उनके पास खाना पानी वगैरह सब ख़त्म है, वो लोग बड़ी मुसीबत में है और आधे से ज़्यादा क्रू जो है वो बीमार हैं। अच्छा मिसेस नीलम मुश्तबा, बात आपकी आखिरी बार जो है वो तकरीबन 9 माह पहले हुई थी, ठीक है। यकीनन ये अरसा आपने इंतहाई परेशानी के आलम में गुजारा होगा। क्या सोच ज़हन पे सवार थी इस दौरान, इन 9 माह के दौरान कैसा गुजारा है ये अरसा आपने? पता ही नहीं चलता, ना ही दिन का पता चलता है ना ही रात का पता चलता है। जब मैं अपने बेटे को देखती हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे मतलब ये प्यारा बेटा मुझे दिया है 3 बेटियों के बाद, ये तो आप समझ सकती है ना। तो जब बेटे को मैं देखती हूँ और जब इनके पापा की तस्वीर को देखती हूँ तो फिर मुझे बहुत रोना आता है। और बस अल्लाह पे भरोसा है, बस ये अल्लाह की एक आजमाइश है हम पे। तो जब ये कैप्टन वसी वाला मसला मतलब अपने सामने खड़ा कर देती हूँ तो फिर मतलब मुझे ज़रा तसल्ली हो जाती है। चुनाई साहब से बात करती हूँ तो वो भी मुझे बहुत ज़्यादा तसल्ली देता है कि इंशाल्लाह हम इन लोगों को वहाँ से निकालेंगे। ठीक है, आपकी बेटियों से भी मैं बात करना चाहूँगी। मिसेस नीलम मुश्तबा से हमने बात की और इनका कहना ये था कि इनको अल्लाह के बाद जो है ये गवर्नर से नसरतबाद पर और पूरी कौम पर भरोसा है कि एक दफ़ा फिर जो है यकजहती का वही मुजाहरा होगा जो MV स्वेस के ज़माने में हुआ था। और जिस तरह से पूरे कौम ने मुत्तहिद होकर MV स्वेस को यरगमालियों के जो है वो कब्ज़े से छुड़ाया था, एक दफ़ा फिर जो है MV अल्वेडो को भी उसी तरह से कौम छुड़वाने में कामयाब होगी। वो अरसा इन्होंने परेशानी के आलम में गुजारा। इनकी बेटियों से भी बात करेंगे। 3 बेटियां हैं माशाल्लाह, बहुत प्यारी प्यारी बेटियां यहाँ पर मौजूद हैं इनकी। हिरा नाम है ना आपका? जी। कैसी हो हिरा? ठीक हूँ। ठीक हो? अच्छा हिरा, ये बताओ कि बहुत दूर से आई हो, पता है कि यहाँ पर क्यों आई हो कराची? जी। क्यों आई हो? हमने पापा के सिलसिले। ठीक है, यहाँ पर आपको पता है कि आपके पापा कहाँ पर हैं? आपको पता है? जी। क्या पता है? हमारे पापा को सोमालिया वालों ने 10 महीनों से कैद किया है। हमारे पापा बहुत ज़्यादा 10 महीने से मेरे पापा की आवाज़ भी नहीं सुनी। मेरे पापा वहाँ बहुत मुसीबत में। मैंने जब से सुना है कि पापा के पास पानी वगैरह ख़त्म है तो मैं जब भी पानी को देखती हूँ मुझे रोना आता है। अच्छा, पापा बहुत याद आते हैं? जी। कैसे थे पापा? बहुत क्या क्या करते थे, क्या क्या चीज़ें दिलाते थे? हर कुछ। हाँ, जब जहाज से आते थे तो क्या लेकर आते थे? चॉकलेट, टॉफियाँ, कपड़े, खिलौने, सारी चीज़ें लाते थे। हाँ, अभी उनको बहुत याद कर रही हो? जी। क्या चाहती हो? अब कराची आई हो तो क्या चाहती हो? कि पापा जल्दी आ जाएं। और इस सिलसिले में जो है वो तुम्हें पता है कि कराची में आके किससे अब मदद मांगनी है, किससे अपील करनी है? हाँ, मैं अपील करती हूँ कि गवर्नर साहब मदद करेगा और पूरे पाकिस्तानी कौम और जिन जिन लोगों ने वसी अंकल की मदद की है इसी तरह हमारी भी मदद करें। मैं पापा के बगैर जिंदा नहीं रह सकती।
ہیرا کے جذبات سنے ہم نے. پاپا کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی. اس کا ماننا ہے کہ جس طرح سے کیپٹن بسی کے سلسلے میں مدد کی گئی تھی, لیلا ان کی بیٹی, وہ جو ہے اس نے ایک پوری موومنٹ چلائی اور کیپٹن بسی جو ہے وہ ایک نیشنل فگر بن گئے, لیلا ایک نیشنل فگر بن گئی ہے اس سلسلے میں, اس موومنٹ کے حوالے سے. اسی طرح سے ہیرا بھی جو ہے وہ اپنے پاپا کو بہت یاد کرتی ہے اور پانی دیکھتی ہے, کھانا دیکھتی ہے تو اس کو اپنے بابا کی یاد آتی ہے. اس کا خیال ہے کہ وہ وہاں بھوکے ہوں گے اور یہ یہاں پہ چیزیں کھا رہی ہے, چیزیں پی رہی ہے. ہیرا رو نہیں بیٹا, رو نہیں, رونے کی کیا بات ہے, بابا آ جائیں گے نا. جی ہاں جی. نہیں چلیے, رونے کی کوئی بات نہیں ہے. میں نہیں روئی. میرے پاپا کو وہاں سے جلدی نکالو, گورنر انکل مجھ سے ملیں. اور میں چاہتی ہوں کہ ہمارے پاپا کو وہاں سے جلدی نکالیں, جیسے آپ نے لیلا کے پاپا کو وہاں سے نکالے ویسے ہی ہمارے پاپا کو بھی نکالیں. اچھا, وہاں پر آپ پڑھتی ہو ہیرا؟ میں پڑھتی ہوں کون سی کلاس میں؟ 2. میں. اب آئی ہو تو اسکول کا حرج بھی ہو رہا ہوگا نا, اسکول جی نہیں جا پا رہی ہوگی, جی پڑھائی کا نقصان ہو رہا ہے, یاد آ رہا ہے اسکول بھی جانا ہے. جی جی. ہاں, نہیں رونے کی کوئی بات نہیں ہے بالکل. اور اس بچی کے اگر آنسو دیکھیں تو یقیناً دل ہر کسی کا خراب ہوگا کہ اتنی معصوم پیاری بچی ہے اور اس کی اتنی خوبصورت بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو ہیں, صرف اس وجہ سے کہ اس نے اپنے بابا کی آواز 10 ماہ سے نہیں سنی ہے. ہم اور بھی بات کریں گے ان کے ساتھ. ہیرا کے ساتھ ایک اور پیاری سی جو ہے وہ ہیرا کی بہن بھی بیٹھی ہوئی ہے, اور سلوہ نام ہے نا. سلوہ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہو سلوہ, ٹھیک ہو؟ جی. اچھا سلوہ, کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ پریپ میں پڑھتی ہو. بابا یاد آ رہے ہیں سلوہ؟ کہاں پر ہیں وہ, پتا ہے آپ کو؟ جی. کہاں پر ہیں؟ میرے پاپا کو صومالیہ والوں نے قید کیا ہے. میرے پاپا مجھے بہت یاد آتے ہیں. جب بھی میں پانی کو دیکھتی ہوں مجھے رونا آتا ہے, جب بھی میں کھانا کو دیکھتی ہوں مجھے رونا آتا ہے. میرے پاپا بہت اچھے ہیں. میرے پاپا مجھے کھلونے بھی لاتے تھے. میرے پاپا بہت مشکل میں ہیں. میں گورنر صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ ہمارے پاپا کو وہاں سے نکالیں. یہ دنیا میں اللہ کے سوا اور پاپا کے سوا یہ دنیا میں ہمارا کوئی بھی نہیں ہے. بہت یاد کر رہی ہیں یہ بیٹیاں اپنے بابا کو, اور یقیناً اس جہاز پر جتنی بھی لوگ سوار ہوں گے, جتنے بھی افراد سوار ہیں, ہماری اطلاعات کے مطابق 23 افراد سوار ہیں, جن میں سے 7 پاکستانی ہیں اور باقی سری لنکن بھی ہیں, بنگلہ دیشی بھی ہیں. یقیناً ان کی فیملیز بھی اسی طرح سے جو ہے وہ اپنے پیاروں کو یاد کر رہی ہوں گی. ان کی آنکھوں میں بھی اسی طرح سے آنسو ہوں گے غم کے, اور وہ بھی یہی چاہ رہے ہوں گے کہ جلد از جلد کوئی ایسا فرشتہ آئے جو وہاں سے ان کے گھر والوں کو جو ہے وہ نکالے اور ان تک پہنچائے. جو لوگ سن رہے ہیں, جو لوگ دیکھ رہے ہیں, کیا انہیں ان بچیوں کے آنسو نظر آ رہے ہیں؟ یہ بچیاں اپنے بابا کو یاد کر رہی ہیں, اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہی ہیں اتنی چھوٹی عمر میں یہ بچیاں, کہ کھانے کو پانی کو دیکھ کے ان کو ایک بابا یاد آتے ہیں. کھانا نہیں کھایا جاتا ہے, بابا ان کے لیے چیزیں لے کر آتے تھے. اس بچی نے اتنی بڑی بات کی, سلوہ نے. اس کی عمر کتنی ہے, پریپ کی اسٹوڈنٹ ہے یہ, اور اس نے اتنی بڑی بات کی کہ اللہ کے سوا جو ہے اس کے بعد اس کے بابا ہی سب کچھ ہے. اور جو لوگ یہ دیکھ رہے ہیں, خدارا کوششیں کریں ان کے لیے, ان جیسے دوسرے بھی خاندانوں کے لیے. خدارا ان کے بابا کو واپس لانے میں پوری قوم, پورا میڈیا متحد ہو جائے اور اسی طرح سے اسی جذبے کا اظہار کرے جس طرح سے ایم وی سوئس, بار بار کہہ رہی ہوں کہ ایم وی سوئس کو جس طرح سے بازیاب کرایا تھا, وہی جذبے کی ضرورت ہے. ایک بار پھر پوری قوم کو متحد ہونا پڑے گا تاکہ ان کے بابا چیف آفیسر مشتبہ, ایم وی الویڈو کے چیف آفیسر مشتبہ اور ان سمیت دیگر 23 افراد جو ہیں وہ ان یرغمالیوں کے قبضے سے بازیاب ہو سکیں. ہم اپنے پروگرام کا سلسلہ جاری رکھیں گے لیکن اس بریک کے بعد.